अस्सलामु अलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह अपने बंदों की आजमाइश ख़त्म करता है तो कुछ निशानियाँ ज़ाहिर करता है। आज के इस वीडियो में हम उन्हीं निशानियों के बारे में जानेंगे। अगर आप ये जानना चाहते हो क्या आप भी वो खुशनसीब हो जिसकी आजमाइश अल्लाह ने अनकरीब ख़त्म करके गैब से हैरान कुन मदद फरमाने वाला है और आपकी ज़िंदगी की तमाम रुकावटें ख़त्म करके बेशुमार खुशियाँ आपके मुकद्दर में लिखने वाला है। प्यारे दोस्तों, हमारा अल्लाह, हमारा खालिक, हमारी जानों का मालिक, हमारी हर छोटी से छोटी ज़रूरतों को पूरा करने वाला मेहरबान रब, जिसने ज़मीन और आसमान को एक अंदाज से पैदा किया और वो अपनी मखलूक़ात के हालात को जानता है, वो ज़रूरियात से हर लम्हा बाखबर रहता है। अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और हकीकत तो ये है कि हमने इंसान को पैदा किया है और उसके दिल में जो ख्यालात भी गुजरते हैं हम उनसे खूब वाकिफ़ हैं। और उसी की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि तुमको खौफ और उम्मीद दिलाने के लिए बिजली की चमक और गड़गड़ाहट दिखाता है और आसमान से बारिश बरसाता है, फिर ज़मीन को उसके मर जाने के बाद जिंदा और शादाब कर देता है। अक्ल वालों के लिए इन बातों में बहुत सी निशानियाँ हैं। और अगर आज तुम्हारी ज़िंदगी में कोई तकलीफ़ है या जो बुराई तुम्हारे साथ हो रही है और किसी तौर पर तुम्हारी आजमाइश ख़त्म नहीं हो रही, तो ये दो बातें ज़रूर जान ले। एक तरफ तुम्हारी मजबूरियाँ और ज़माने की सख्ती है तो दूसरी तरफ मंजिल की समझ ना होना है अक्सर तुम्हारी राहों में कई तरह की मुश्किलात खड़ी कर देता है। याद रखो कि जिस तरह कश्ती साहिल पर महफूज रहती है मगर उसकी तामीर का ये मकसद नहीं होता कि साहिल पर रहे, बिल्कुल इसी तरह आप अपने मकसद को भूलकर अपना रास्ता ही गुम कर लेते हो, जिसकी वजह से तुम्हारी ज़िंदगी की कश्ती भी मझधार में फंसकर रह जाती है। अल्लाह ताला खुद कुरान में इरशाद फरमाता है और इसका जवाब दे रहा है, क्या तुमने नहीं देखा कि कश्तियाँ समुंदर में अल्लाह की मेहरबानी ही से चलती है ताकि वो इनमें अपनी कुछ निशानियाँ दिखाए। यकीनन उसमें हर शख्स के लिए बहुत सी निशानियाँ हैं जो सब्र का पक्का और आला दर्जे का शुक्रगुजार हो। अगर आज तुम्हारे काम लाखों तदबीर के बाद भी नामुमकिन हो रहे हैं तो याद रखो वो वाकया जब अजीज़ मिस्र की बीवी जुलेखा ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद खाने भिजवा कर अपने नज़दीक उनसे इंतकाम ले रही थी, मगर फिर खुद उसने यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए तख्ते सल्तनत पर पहुंचने का रास्ता साफ कर दिया था और अपनी इस तदबीर से खुद अपनी जान के लिए शर्मिंदगी के सिवा कुछ न कमाया था। याद रखो, अल्लाह जिसे गिराना चाहता है उसे कोई तदबीर संभाल नहीं सकती और दुनिया जिसे गिराना चाहे अल्लाह उसे उठाने की सूरत से निकाल कर बुलंद मकाम पर ला खड़ा करता है। जान रखो, ना तो तुम खुदाई मसाइल से लड़ने में कामयाब हो सकते हो और ना ही किसी ज़ोर आजमाइश से तुम उन्हें नाकाम बना सकते हो। दोस्तों, अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, उसकी खुदाई को कोई अपने ज़ोर पर गलबा हासिल नहीं कर सकता। जिसे वो उठाता है वही उठता है और जिसे वो गिराता है वही गिरता है। दोस्तों, अगर आज ज़िंदगी में तुम्हारी कोई कोशिश नाकाम हो गई है और तुम्हें लगता है कि तुम मुसलसल किसी घाटे और तकलीफ़ में मुब्तला हो तो सुनो, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन के हर मामले में नफ़ा ही नफ़ा है। पूछा गया कि वो कैसे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, अगर अल्लाह ने मोमिन को नेमतें दी है तो शुक्र अदा करके रब से अजर पा लेता है, और अगर अल्लाह मोमिन पर आजमाइश डाले और वो सब्र करे तो अल्लाह से अजर पा लेता है। मोमिन का तो हर मामला ही खैर का है, जो तुम्हें खैर पहुँचती है वो तुम्हारे रब के फजल से ही पहुँचती है। अगर कोई आजमाइश आ जाती है तो वो अल्लाह ताला की हिकमत के तकाज़ों के तहत आती है।
لہٰذا جب تم پر کوئی مصیبت واقع ہو جائے تو ہرگز بے صبری کا مظاہرہ کر کے اپنے ہمت کو بلا وجہ کمزور مت کرنا، کیونکہ اللہ نے کوئی راہ ایسی نہیں بنائی جس کا شہر نہ ہو۔ اور جانتے ہو جب اللہ تعالیٰ تمہاری آزمائش کو ختم کرنے لگتا ہے تو تمہیں کچھ حیران کن نشانیاں ظاہر کرتا ہے، جس میں ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دل میں تاثر کر کے اس طرف جمع دیتا ہے جہاں تمہارے لیے نجات ہو، اور اس راہ کو یاد کرنے کے بعد کسی دوسرے راستے کی طرف اتفاق بھی نہیں ہونے دیتا، کیونکہ جب تمہاری سوچ تمہاری پسند اور ناپسند اس کے بلند معیار کے مطابق ہو جاتی ہے جو اللہ نے تمہاری فطرت کے مطابق بنائی ہے تو تمہاری زندگی میں ہر طرف سکون بھر جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، بس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی پیروی کرنے والے ایک ساتھ ہو کر اپنے اس دین کے اوپر جم جاؤ اور قائم ہو جاؤ اس فطرت پر جس پر اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے، اور اللہ کی بنائی ہوئی شاخ بدلی نہیں جا سکتی مگر اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اور اگر آج تمہارا دل فکر میں ڈوبا ہوا ہے اور تم اللہ کے مصلحتوں کو نہیں سمجھ پا رہے ہو اور تم ان نشانیوں کی تلاش میں ہو تو یاد رکھو کہ تمہاری آزمائش ختم ہونے والی ہے۔ دوستو یاد رکھو وہ خالق محض خالق نہیں ہے بلکہ وہ اپنی مخلوق کے اوپر رحیم بھی ہے اور شفیق بھی ہے، اور تمہاری ضروریات اور تمہارے مصلحتوں کے لیے خود تم سے بڑھ کر فکر کرنے والا ہے۔ اور تمہیں کیا لگتا ہے کیا وہ نشانی نہیں ہے کہ تھکان کے بعد آرام کے باعث ہو اور پھر تم پر نیند کا غلبہ آ جانا اس بات کی گواہی نہیں ہے کہ جس مہربان رب نے یہ مجبور کن شایع تمہارے اندر رکھا ہے وہ تمہارے حق میں بھی خود تم سے بڑھ کر خیر ظاہر کرنے والا ہے۔ وجہ چاہے زمین اور آسمان کی بے حد و حساب کی ہو، تمہارے لیے شاہکار بنا کر تمہاری ہر خواہش کو پورا کر سکتا ہے، کیونکہ جب اللہ کسی بندے کی آزمائش کو ختم کرنے لگتا ہے تو اس کی سوچ اور سمجھ میں نہیں آتا کہ میرے سب کام فائدہ مند کیسے ہونے لگے۔ اللہ حیران کرنے والے راستے پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ قرآن خود کہتا ہے، اور اللہ کی نشانیوں میں سے وہ تمہارے رات اور دن کا سونا اور تمہاری اس کی فضیلت کو تلاش کرنا، یقیناً اس میں بہت سی نشانیاں ہیں جو دور سے سنتے ہیں، اور اگر تم بھی مدد کی تلاش میں ہو تو سنو، تمہارا راستہ بھی روشن اور موتجب ہو جاتا ہے جب تم اپنی ذات کا مسئلہ بنا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چن کر اپنا سفر شروع کرتے ہو تو اللہ تمہیں غیبی مدد سے کامیابی عطا فرماتا ہے جو تمہاری زندگیوں کو خوشگوار بناتا ہے۔ یاد رکھو کہ بنانے والے نے سب کچھ دینے کے لیے ہی بنایا ہے، بس تم لینے کی جستجو پر قائم رہو اور اپنی طاقت پر اترانے کے بجائے اللہ کی طاقت پر پورا یقین قائم کیے رکھو۔ قریب ہی تمہاری زندگی کی تمام مشکل راستوں کو آسان کر کے بہترین بدلاؤ تمہارا مقدر کر دے گا، اور جب اللہ تمہارے آزمائش کو ختم کرنے لگتا ہے تو حیران کن نشانیاں ظاہر ہونے لگتی ہے جو تمہیں منزل تک لے جاتی ہے۔ جب آزمائش کا طوفان تمہاری زندگی کو بے ترتیب کر کے رکھ دیتا ہے اور تم بکھر کر رہ جاتے ہو تب اللہ اپنی رحمت کی ہوائیں چلاتا ہے جو تمہاری جوہر انسانیت کو جگا کر تمہیں بے حساب بلندی اور سمجھ عطا کرتا ہے۔ پھر کوئی غم تمہیں بے دم نہیں کر سکتا۔ یاد رکھو کہ بہترین اعمال کی طاقت سے ہر برائی کو اپنی نیکی سے شکست میں بدلنے کی جیت ان کی لذتوں سے سنگدل نہیں ہوتا۔ دوستو آخر میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور برائیوں سے دور رکھے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو اپنے دوستوں میں شیئر کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، شکریہ۔